प्रेज़ गॉड एवरीवन। अजीज़ो, खुदावंद यीशु मसीह के नाम में मैं खुदा का खादम होने के नाते आप सबों को खुदावंद की ज़िंदा हज़ूरी में वेलकम करता हूँ। शुक्रगुज़ार हूँ कि खुदावंद ने आज फिर से मुझे ये मौका बख्शा ताकि आप लोगों के साथ कुछ नई बातें, मुक़द्दस बातें, बाबरकत बातें शेयर करूँ। अजीज़ो, आज याद रखिए हम द नॉलेज ऑफ होली स्पिरिट का छठा हिस्सा है जिस पर हम बात करने वाले हैं। और याद रखो, इल्मे रूल कुदस, ये इस हिस्से में इसे हम इस किस्म को मुकम्मल करेंगे क्योंकि जो हम इल्मे इलाही की 11 इक़साम में से हम जिन इक़साम पर बात कर रहे हैं उनमें से याद रखिएगा कि इल्मे रूल कुदस का ये आखिरी पार्ट है और इसके बाद खुदा के फजल से नया सिलसिला शुरू हम करेंगे। अजीज़ो, पिछले वीक इसका जो पिछला 5वां पार्ट था, आपको याद होगा, वो हमने रूल कुदस के मुतल्लिक जो ईमानदार 7 किस्म के गुनाह कर जाता है, हमने वो सीखे थे। और आज याद रखिए, एक सवाल से इस हिस्से को मैं शुरू करने वाला हूँ। आज का पहला सवाल ये है, ये छठे पार्ट का पहला सवाल है कि रूल कुदस पाना क्यों जरूरी है। रूल कुदस पाना क्यों जरूरी है, ये सिस्टम, ये तरीकाकार खुदा ने क्यों ठहराया, इसके लिए क्यों जरूरी है कि हम रूल कुदस से मामूर हो। अजीजों, ये सवाल है जिसको हम लेकर आगे बढ़ेंगे और इसके बहुत सारे जवाबात हैं बाइबल में से जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सवाल एक ही रहेगा, वो ये है कि रूल कुदस पाना क्यों जरूरी है। उसके लिए सबसे पहला जवाब ये है कि रूल कुदस पाना इसलिए जरूरी है क्योंकि इसलिए कि खुदावन ने इसके मुतल्लिक वादा किया था। पाना क्यों जरूरी है रूल कुदस? क्योंकि इसके मुतल्लिक खुदा ने वादा किया था। अब उस वादे का हिस्सेदार बनना, उसका शरीक बनना हमारे लिए बेहद जरूरी है। वो वादा कहां पर दर्ज है? आइए पुराने ऐदनामा में योएल की किताब उसका 2 बाब और उसकी 28 वर्ष को पढ़ेंगे, 28 वर्ष को। यहां पर लिखा है, इसके बाद मैं हर फर्दे बशर पर अपनी रूह नाजिल करूंगा। तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां नबूवत करेंगी, तुम्हारे बूढ़े ख्वाब और जवान रोया देखेंगे। अजीजों, अगर आप यही हवाला पतरस के मार्फत, जब आप अमाल की किताब में पतरस के प्रचार में पढ़ते हो तो उसने वहां पर वाज़िया कहा था, जब ईद पेंतिकोस्त के दिन वो सब रूल कुदस से भर गए तो लोगों ने सोचा कि ये नशा में हैं। तब पतरस ने इसी वर्ष को वहां पर बयान करके कहा था कि योएल की मार्फत खुदा ने कहा कि मैं आखिरी दिनों में हर फर्दे बशर पर अपने रूह को जारी करूंगा। अजीजों, एक चीज याद रखो कि जिस जमाने में हम फिल वक्त जी रहे हैं, ये जमाना इस दुनिया का शुरू नहीं है, या ये जमाना इस दुनिया का दरमियान नहीं है, बल्कि ये जमाना आखिर का जमाना है। और बाइबल ये कहती है कि हर एक ईमानदार का इस बात में शरीक होना कि वो रूल कुदस से भर जाए और रूल कुदस से मामूर हो जाए, उसके लिए जरूरी है। मैंने कहा, पहला इसका जवाब ये है कि रूल कुदस पाना इसलिए जरूरी है कि ये खुदा का वादा है और योएल की मार्फत ये खुदावन ने वादा दिया था जो अमाल 2 चैप्टर में जाके पूरा हुआ। क्यों? इसलिए कि 10 दिन लगातार वो लोग इसी वर्ष को क्लेम करते रहे, इसी वर्ष पर काम करते रहे, इसी वर्ष के लिए दावेदार रहे कि खुदावन ये वो आखिरी जमाना है और हमें इस आखिरी जमाने में तू हमें उस वादे से मामूर कर जो योएल की मार्फत तूने फरमाया है। और बाइबल कहती 9 दिन दुआ करने के बाद जब ईद पेंतिकोस्त का 10वां दिन आया तो कलाम खुदा कहता है वो सभी के सभी रूल कुदस से मामूर हो गए।
اس کے بعد دوسرا اس کا جواب یہ ہے، سوال ہے کہ روح القدس پانا کیوں ضروری ہے؟ اس کے لیے دوسرا جواب یہ ہے، روح القدس پانا اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ یہی قوت کا لباس ہے۔ ہم جسمانی کپڑے تو پہنتے ہیں اور روحانی کپڑے ہمارے، یہ روح القدس جو قوت کا لباس ہے، بائبل اس کو لباس بھی کہتی ہے۔ عزیزو، ہم اسے باطن میں پہنتے ہیں، اندرونی انسان اس کو پہنتا ہے اور وہ اس کے لیے طاقت، قوت اور اسٹرینتھ کا لباس ہے۔ اس لیے روح القدس پانا ضروری ہے۔ خدا نہیں چاہتا ہم قوت سے خالی رکھیں۔ اگر آپ منسٹری کرنے والے ہو یا کر رہے ہو تو اس چیز سے آپ کو ملبس ہونا، اس کے کپڑوں کو پہننا آپ کے لیے ضروری ہے۔ آئیے پڑھیں گے لوکا 24:49 میں، لوکا 24:49 میں یہاں پر مرقوم ہے، اور دیکھو، جس کا میرے باپ نے وعدہ کیا ہے میں اس کو تم پر نازل کروں گا، لیکن جب تک عالم بالا سے تم کو قوت کا لباس نہ ملے اس شہر میں ٹھہرے رہو۔ عزیزو، یہ یاد رکھنا، یسوع مسیح کے اٹھائے جانے سے پہلے کی وہ چیدہ آخری باتیں ہیں، اور ان میں آخری باتیں یہ وہ ہیں جو ضروری ہوتی ہیں۔ سوچو کہ اگر آپ ٹرین پر کسی کو چڑھانے گئے تو آپ کو اب وہ جس کو آپ چڑھانے گئے گاڑی میں بٹھایا اور گاڑی چل پڑی، تو تب آپ اس سے لمبی باتیں نہیں بلکہ ضروری غیر ضروری نہیں باتیں کرو گے، بلکہ چیدہ اور ضروری باتیں کرو گے۔ سیم ایسا ہی ہے، یسوع مسیح نے اٹھائے جانے سے پہلے ضروری اور چیدہ باتیں کی، اور ان میں سے ایک یہ ہے کہ تم اپنے شہر میں ٹھہرے رہنا جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ مل جائے۔ عزیزو، پاک روح سے بھرنا آپ کے لیے، ہم سب کے لیے اس لیے ضروری ہے کیونکہ یہ طاقت کا لباس ہے۔ کل کو جب شیطان کے خلاف آپ کو سیوکائی کرنی ہے، ڈیمنز کو نکالنا ہے، آپ کو بیماریوں کو کمانڈ کرنا ہے، آپ کو شیطان کی لنکا کو گرانا ہے، عزیزو، بغیر طاقت اور قوت کے نہیں ہوگا۔ اس لیے مسیح نے کہا اپنے شاگردوں سے کہ میرے بعد تم نے اس منسٹری کو جاری رکھنا ہے، اس لیے تمہیں اختیار بھی چاہیے، تمہیں قوت کا لباس بھی چاہیے۔ روح القدس پانا کیوں ضروری ہے؟ اس کا تیسرا جواب یہ ہے، روح القدس بطور انعام دیا جاتا ہے۔ روح القدس بطور انعام دیا جاتا ہے، اس لیے ہر ایک مسیحی کو چاہیے کہ وہ اپنا انعام بھی حاصل کرے۔ ہر ایک مسیحی کو چاہیے کہ وہ اپنا انعام بھی حاصل کرے۔ آؤ پڑھو، اعمال 2:38 میں لکھا ہے، 2 چیپٹر 38 ورس۔ پترس نے ان سے کہا کہ توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے۔ عزیزو، کبھی ایسا ہوا نہیں کہ کوئی آدمی کوئی کمپٹیشن لڑے اور اپنا انعام چھوڑ جائے۔ مسیح خداوند نے کہا، جس یدھ میں تم ہو، جو لڑائی تم لڑ رہے ہو، اس میں تمہیں یہ انعام کے طور پر دیتا ہوں۔ اب عزیزو، روح القدس بطور انعام میں دیا جاتا ہے، تو روح القدس پانا کیوں ضروری ہے؟ آپ اپنے انعام کو مت چھوڑو، یہ آپ کے لیے ضروری ہے۔ اپنے گفٹ کو مت نظر انداز کرو۔ عزیزو، اس کا نمبر 4 کا جواب یہ ہے، سوال روح القدس پانا کیوں ضروری ہے؟ تو نمبر 4 کا جواب ہے، جس طرح ہمیں دعا کرنا چاہیے وہ ہم نہیں جانتے۔ جس طرح سے ہمیں دعا کرنا چاہیے وہ ہم نہیں جانتے، اور عزیزو، روح القدس جانتا ہے کہ ہمیں کس طرح سے دعا کرنی چاہیے، اس لیے اسے پانا ضروری ہے۔ ہم تو نہیں جانتے، لیکن روح القدس جانتا ہے، اور جب آپ روح القدس پا لو گے تو آپ وہ دعا کرو گے جو روح القدس کرائے گا آپ سے، نہ کہ آپ کرو گے۔ عزیزو، میں نے کہا نمبر 4 کا اس کا جواب یہ ہے کہ روح القدس جیسے دعا کرتا ہے نا وہ ہم نہیں جانتے، اس لیے روح القدس پانا ضروری ہے۔
रोमियो 8:26 में लिखा है, रोमियो 8:26 में, इस तरह रूह भी हमारी कमजोरी में मदद करता है, क्योंकि जिस तौर से हमको दुआ करना चाहिए हम नहीं जानते, मगर रूह कुदुस ऐसी आहें भर भर कर हमारी शिफायत करता है जिनका बयान नहीं हो सकता। अजीजो, जो शिफायत, जो वकालत, जो दुआ रूह कुदुस कर सकता है ना, वो हम नहीं कर सकते। तभी बाइबल कहती है कि वो हमारी कमजोरी में मदद करता है, और जिस तौर से दुआ करना हमको चाहिए वो हम नहीं जानते, और वो आहें भर भर कर हमारी खुदाबाद के सामने शिफायत करता है। तो चौथा जवाब ये है अजीजों कि जिस तरह से दुआ करनी चाहिए हम नहीं जानते, पर रूह कुदुस जानता है, तो रूह कुदुस हासिल करना जरूरी है। नंबर 5 का जवाब ये है, सवाल कि रूह कुदुस पाना क्यों जरूरी है। नंबर 5 का जवाब ये है, रूह कुदुस पाना इसलिए जरूरी है क्योंकि इसको हासिल करने के बाद हम बदल कर और इंसान बन जाते हैं। इसको हासिल करने के बाद हम बदल कर और इंसान बन जाते हैं। वर्स में आपको देता हूं, पहला सैमुएल उसका 10वां बाब उसकी 6ठी वर्स में, पहला सैमुएल 10वां बाब उसकी 6ठी वर्स लिखा है, तब खुदा की रूह तुझ पर जोर से नाजिल होगी और तू उनके सामने नबूवत करने लगेगा और बदल कर और आदमी हो जाएगा, बदल कर और आदमी हो जाएगा। रूह कुदुस की मामूरी के बाद बाइबल कहती है जमाना आप में फर्क करने लगेगा, क्योंकि रूह कुदुस का बपतिस्मा आपको, आपके मिजाज को, आपके किरदार को, आपकी आदत को बदलने पर काम करेगा, और ये बड़ा फर्क होगा जिसमें लोग इम्तियाज कर पाएंगे। अजीजों, सवाल कि रूह कुदुस पाना क्यों जरूरी है, छठा जवाब इसका यह है कि रूह कुदुस पाए बगैर कोई मसीह खुदावन को, बगैर कोई मसीह को खुदावन नहीं कह सकता। रूह कुदुस पाए बगैर कोई मसीह को खुदावन नहीं कह सकता, इसलिए हमारे लिए जरूरी है कि हम रूह कुदुस से मामूर हों। वर्स में आपको देता हूं पहला कुरिन्थियों 12वां बाब उसकी 3री आयत से, पहला कुरिन्थियों 12वां बाब उसकी 3री आयत, बस मैं तुम्हें जताता हूं कि जो कोई खुदा की रूह की हदायत से बोलता है वो नहीं कहता कि यीशु मालूम है, और ना कोई रूह कुदुस के बगैर कह सकता है कि यीशु खुदावंद है। आज जितने भी यीशु मसीह का विरोध करते हैं वो इस करके करते हैं कि वो होली स्पिरिट से नहीं भरे हुए, लेकिन जितने रूह कुदुस से भर जाते हैं ना, वो मसीह का ऑनर करते हैं, लव करते हैं मसीह से, क्योंकि वो जानते हैं कि वो खुदावंद है। तभी बाइबल कहती है कोई भी आदमी रूह कुदुस के बगैर मसीह को खुदावंद नहीं कह सकता। इसलिए हमारा मसीह की जात, उसकी शख्सियत को सही तौर से पहचानने के लिए ये जरूरी है कि हम रूह कुदुस से मामूर हों, क्योंकि वो मसीह के भेद को हम पर सही तरह से खोलता है। रूह कुदुस पाना क्यों जरूरी है, नंबर 7 का जवाब है, हमारे लिए रूह कुदुस का पाना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि रूह कुदुस के बगैर हम मसीह के नहीं हैं। हमारे लिए रूह कुदुस का पाना जरूरी इसलिए है क्योंकि मसीह के रूह के बगैर कोई मसीह का नहीं है। आओ पढ़ो इस वर्ष को, रोमियो 8:9 में लिखा है, रोमियो 8वां बाब उसकी 9वीं आयत में यूं लिखा है, लेकिन तुम जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी हो। आगे लिखा है, बशर्ते कि खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है, मगर जिसमें मसीह का रूह नहीं वो उसका नहीं। जिसमें मसीह का रूह नहीं वो उसका नहीं। अजीजों, 40 साल से चर्च जा रहे हो, आप 50 साल से चर्च जा रहे हो, आप 80 साल से क्रिश्चियन हो, बाइबल तो ये साफ कहती है
अगर आप होली स्पिरिट से भरे हुए नहीं हो, वो आपका हो ही नहीं सकता। सो रूल कुदस पाना क्यों जरूरी है? इन 7 जवाबात के अंदर हमने देखा हमें रूल कुदस से भरना जरूरी है। इसके बाद जनाब अगली हेडिंग है, और ये भी सवाल के साथ है, रूल कुदस के बपतिस्मे को किस तरह से हासिल किया जा सकता है? रूल कुदस के बपतिस्मे को किस तरह से हासिल किया जा सकता है? अब बाइबल ही इसके तरीके बताती है। पहला तरीका है नंबर 1 का, रूल कुदस को हासिल करने के लिए नए सिरे से पैदा होना जरूरी है। आपकी नई विलादत का होना, नए तौर पर जन्मे होना जरूरी है, और ये नई विलादत मसीह में होती है, क्योंकि हमारी माँ से जिस्मानी विलादत हो जाती है, हम उससे पैदा हो जाते हैं, लेकिन असल में ना नई विलादत जब हमारी मसीह में होती है तब हम रूल कुदस से मामूर होने के अहल हो जाते हैं। अमाल 2 की 38 में जैसा लिखा है, पतरस ने उनसे कहा, तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की मुआफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो रूल कुदस तुम इनाम में पाओगे। अजीजों, यहाँ पर ना 2 स्टेप्स बताए गए हैं जो तब्दीली से जुड़े हैं। नंबर 1, हर एक तौबा करे। नंबर 2, हर एक बपतिस्मा ले। ये दोनों चीजें मिल के ना हमें नए सिरे से पैदा कर देती हैं। हमारी नई विलादत का ये दोनों चीजें जरिया रहती हैं। मतलब बपटाइज होना और बपटाइज होने से पहले हमारा रिपेंटेंस में आना, तौबा में आना, और फिर बपतिस्मे में आना, ये दोनों चीजें मिलके हमें नए दर्जे में, नए सिरे से पैदा कर देती हैं। और तब मैंने कहा जनाब हम रूल कुदस हासिल करने के दावेदार हो सकते हैं। तो ये पहला तरीका है कि हम किस तरह से रूल कुदस के बपतिस्मे को हासिल करें, ये किस तरह से रूल कुदस के बपतिस्मे को हासिल किया जा सकता है। तो ये पहला तरीका है कि हम नए सिरे से पैदा हों। नंबर 2 में है इसका जवाब, क्योंकि सवाल ये है कि रूल कुदस के बपतिस्मे को किस तरह से हासिल किया जाता है, तो नंबर 2 का जवाब है, रूल कुदस को पाने के लिए जरूरी है कि हम मुकम्मल तौर पर खुदावंद के अहकाम को मानते हों। मुकम्मल तौर पर, अधूरे नहीं या पौने पौने नहीं। बाइबल परफेक्ट कहती है और 100% कहती है। फर्माबरदारी आपके हिसाब से नहीं है, फर्माबरदारी खुदा के हिसाब से है। आओ पढ़ो इसको। अमाल 5 की 32 में लिखा है, अमाल 5 की 32 में, और हम इन बातों के गवाह हैं, और रूल कुदस भी जिसे खुदा ने उन्हें बख्शा है जो उसका हुक्म मानते हैं। याद रखिए, नाफरमान लोगों से, सरकश और बागी लोगों से रूल कुदस का दूर दूर तक का कोई तल्लक और नाता नहीं है। तो रूल कुदस के बपतिस्मे को किस तरह से हासिल किया जा सकता है? नंबर 2 का जवाब है, खुदावंद के अहकाम को मानने से रूल कुदस को पाया जा सकता है, क्योंकि अमाल 5 की 32 यही कहती है। तीसरा जवाब है इसका, रूल कुदस को पाने की आरजू रखिए, रूल कुदस को हासिल किया जा सकता है। रूल कुदस की आरजू रखने से रूल कुदस को हासिल किया जा सकता है। आप आरजू नहीं रखते हो, ख्वाहिश नहीं रखते हो, तड़प नहीं रखते हो, आपकी भूख नहीं है रूल कुदस के लिए, वो आपके लिए नहीं है, वो आपकी जिंदगी में आ नहीं सकता। तभी बाइबल कहती है, नंबर 1 के आपको नए सिरे से पैदा होना होगा। नंबर 2, आपको मुकम्मल तौर पर उसके अहकाम को मानना पड़ेगा। नंबर 3 में हम ये सीख रहे हैं, आपको रूल कुदस को पाने की आरजू रखनी होगी। पढ़िए ज़बूर 37 की 4 में, 37 और उसकी 4 वर्ष में, खुदावंद में मसरूर रह और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। खुदावंद में बाइबल कहती है मसरूर रह, मतलब उसमें मगन रह, उसमें सरगर्म रह, उसमें बना रह, उसमें अपनी कोशिश को जारी रखता रह। और लिखा है वो तेरी सारी मुरादों को, सारी मुरादें वो रूल कुदस के लिए भी बात करता है। अगर आप मुराद रखते हो, आपकी रिक्वेस्ट है, आप उससे इल्तिजा करते हो, तो वो आपको देगा। नंबर 4 में इसका जवाब है। सवाल जो हमारा है कि रूल कुदस के बपतिस्मे को किस तरह से हासिल किया जा सकता है, तो नंबर 4 का जवाब है रूल कुदस को मांगने और इसकी उम्मीद रखने से उसे हासिल किया जा सकता है।
روح القدس کو مانگنے اور اس کی امید رکھنے سے روح القدس کو حاصل کیا جا سکتا ہے۔ عزیزو، اس کے لیے لوکا ہم پڑھیں گے 11:13 میں۔ لوکا 11واں باب اور اس کی 13ویں ورس میں لکھا ہے، پس جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا آسمانی باپ اپنے مانگنے والوں کو روح القدس کیوں نہ دے گا؟ جواب ہے روح القدس کو مانگنے سے اور اس کی امید رکھنے سے ہم اسے پا سکتے ہیں۔ اور مسیح نے بھی کہا، تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دیتے ہو تو میں تو تمہارا آسمانی باپ ہوں، تم جب روح القدس مانگو گے تو میں کیوں نہیں تمہیں دوں گا؟ تو یہ یاد رکھنا چوتھا طریقہ ہے۔ پانچواں طریقہ آئیے دیکھتے ہیں۔ پانچواں اس کا جواب یہ ہے، روح القدس کے لیے دعا میں ٹھہرے رہنے سے روح القدس حاصل ہوتا ہے۔ روح القدس کے لیے مسلسل دعا میں ٹھہرے رہنے سے بائبل کہتی ہے کہ آپ روح القدس سے معمور ہوتے ہو۔ لوکا 24:49 میں، دیکھو میرے باپ، دیکھو جس کا میرے باپ نے وعدہ کیا ہے میں اس کو تم پر نازل کروں گا، لیکن جب تک عالم بالا سے تم کو قوت کا لباس نہ ملے اس شہر میں ٹھہرے رہو۔ اور آپ بائبل میں پڑھ لینا، عید فصح کے دن سے لے کے عید پینتیکوست، ان دونوں کے بیچ میں 10 دن کا فاصلہ ہے، 10 دن کا فرق ہے۔ عید فصح کے دن بائبل کہتی ہے اس کے بعد یسوع مسیح کے شاگرد جو ہے نا وہ دعا میں جڑے گئے، اور بائبل کہتی ہے وہ لگاتار عید پینتیکوست کے دن تک دعا کرتے رہے گئے۔ اور وہ دعا کس بات پر کر رہے تھے؟ ایک تو یوئیل کی پروفیسی کو کلیم کر رہے تھے، اور دوسرا یہ لوکا 24:49 ورس کو، اس وعدے کو کلیم کر رہے تھے کہ خداوند ہم ٹھہرے ہیں اس یروشلم میں اور ہمیں قوت کا لباس عطا کر۔ عزیزو، یہ 5 جواب ہیں اس سوال کے کہ روح القدس کے بپتسمے کو کس طرح سے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ 5 جواب ہیں بائبل میں۔ آگے اگلی ہیڈنگ ہے کہ روح القدس کے بپتسمے کا مقصد کیا ہے۔ روح القدس کے بپتسمے کا مقصد کیا ہے؟ عزیزو، اس کا پہلا مقصد آئیے دیکھتے ہیں۔ روح القدس کا بپتسمہ ہمیں یسوع مسیح کی گواہی دینے کے لیے ہمیں قوت عطا کرتا ہے۔ روح القدس کے بپتسمے کا اصل مقصد کیا ہے؟ کہ ہمیں یسوع مسیح کی گواہی دینے کے لیے قوت عطا کرے، یہ اس کا اصل مقصد ہے۔ آپ پڑھو گے اعمال 1:8 میں، اعمال پہلا باب اس کی 8ویں ورس میں لکھا ہے، لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا، نمبر 1 کہ تم قوت پاؤ گے اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ بلکہ زمین کی انتہا تک، نمبر 2 میرے گواہ ہوگے۔ سوال ہے کہ روح القدس کے بپتسمے کا مقصد کیا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ روح القدس کے بپتسمے کا مقصد یہ ہے کہ جناب ہمیں مسیح یسوع کی گواہی دینے کے لیے قوت عطا کرے، بزدلی سے نہیں، دلیری سے، طاقت سے اور قوت سے ہم مسیح کا کام کرنے والے بنے۔ عزیزو، نمبر 2 میں اس کا جواب یہ ہے روح القدس کے بپتسمے کا مقصد کیا ہے؟ تو نمبر 2 میں اس کا جواب یہ ہے روح القدس کے بپتسمے کا اصل مقصد ہمیں جسم پر غلبہ عطا کرنا ہے، کیونکہ اگر ہم نے باڈی کو کنٹرول نہیں کیا تو روح القدس ہمیں استعمال نہیں کر پائے گا۔ تو روح القدس ان کو استعمال کرتا ہے جو روح القدس کی سہایتا سے، مرضی سے، اس کی مدد سے اپنے جسم کو مار لیتے ہیں اور اسے کنٹرول کرتے ہیں۔ دوسرا جواب کہ روح القدس کے بپتسمے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ ہمیں جسم کے کاموں پر، ہمیں جسم پر جناب غلبہ عطا کرے۔ غلطیوں 5:16 میں لکھا ہے، غلطیوں 5:16 میں، مگر میں یہ کہتا ہوں کہ روح القدس کے موافق چلو تو جسم کی خواہش کو ہرگز پورا نہ کرو گے۔ جسم کی خواہش لڑتی ہے روح کے خلاف، اور تبھی بائبل کہتی ہے اگر تم روح کے موافق چلو گے تو جسم کی خواہش کو بھی مار پاؤ گے، اس کے خلاف تم جیت پاؤ گے، تمہارا غلبہ ہوگا۔ عزیزو سنو، نمبر 3 میں یہ ہے
रूल कुदुस के बपतिस्मे का मकसद। नंबर 3 में रूल कुदुस के बपतिस्मे का मकसद हमें दलेरी अता करना है। बुज़दिली से निकाल के, डर से निकाल के, खौफ से निकाल के हमें दलेरी अता करता है। आइए पढ़ेंगे अमाल 4 की 31 में। अमाल 4 बाब और उसकी 31 वर्ष में लिखा है। अमाल 4 की 31 में, जब वो दुआ कर चुके तो जिस मकान में जमा थे वो हिल गया और वो सब रूल कुदुस से भर गए और खुदा का कलाम दलेरी से सुनाते रहे। बाइबल कहती है रसूल एक जगह पर जमा थे, दुआ कर रहे थे तो रूल कुदुस की जुम्बिश से वो जगह हिल गई। इसके बाद कहते हैं कि वो रूल कुदुस से मामूर हुए, रूल कुदुस से भर गए और हुआ क्या कि इसके बाद उनको खुशखबरी सुनाने की दलेरी हासिल हुई। कलाम को वो दलेरी से, डर से नहीं, खौफ से नहीं, बल्कि बाइबल कहती है न डर होकर वो खुशखबरी सुनाते रहे। तो ये रूल कुदुस के बपतिस्मे का मकसद है, हमें दलेरी अता करना। नंबर 1 में हमें कुव्वत अता करना, नंबर 2 में क्या हमें गलबा अता करना, नंबर 3 में क्या हमें दलेरी अता करना। इसके बाद अजीजों हम ये सीखते हैं नंबर 4 में अजीजों नंबर 4 में है रूल कुदुस के बपतिस्मे का मकसद हमें कुव्वत देना। आप ये सोचो, बाइबल कहती है रूल कुदुस के बपतिस्मे का मकसद हमें गवाही के लिए कुव्वत अता करना, जो हमने अमाल 1:8 में पढ़ा है। इसके बाद जो अगले हमारा चौथा पॉइंट है वो ये है रूल कुदुस के बपतिस्मे का मकसद हमें कुव्वत का लिबास देना। पहले पॉइंट में कुव्वत देना, अब नंबर 4 में जो आखिरी पॉइंट है उसमें कुव्वत का लिबास देना कि तुम हर वक्त कुव्वत के लिबास से मुलब्बस रहो। जिस तरह हम जिस्मानी तौर पर हर वक्त पोशाक पहने रहते हैं नंगापन ढांपने के लिए, सेम बाइबल कहती है तुम कुव्वत के लिबास को हर वक्त पहने रहोगे अपनी कमजोरी का नंगापन ढांपने के लिए। वही वर्स है लूका 24:49 में, देखो जिसका मेरे बाप ने वादा किया है मैं उसको तुम पर नाजिल करूंगा, लेकिन जब तक आलम बाला से तुमको कुव्वत का लिबास ना मिले इस शहर में ठहरे रहो। अजीजों रूल कुदुस का बपतिस्मा महज एक तजुर्बा नहीं है, याद रखो। रूल कुदुस का बपतिस्मा महज एक तजुर्बा नहीं, ये इससे बढ़कर के याद रखना ये असल में तर्ज जिंदगी है। ये क्या है? लाइफ ऑफ स्टाइल, कि आप रूह से भर के एक अलग किस्म की जिंदगी जीना शुरू कर देते हो। मुमकिन है कि आप एक ईमानदार हो और आप रूह से भी मामूर हो, मगर रूल कुदुस में मजबूत रहने के लिए अभी तक आपका काम नाकाफी है। मामूरी और उसमें फिर मजबूती दो अलग अलग पोर्शन हैं, अलग अलग हिस्से हैं। आपको मामूरी भी चाहिए और उसके साथ साथ उस मामूरी के लिए आपको मजबूती भी चाहिए कि आप कंटिन्यू उस मजबूती की हालत में अपनी लाइफ को जी पाओ। अजीजों आगे जो हमारी आखिरी हेडिंग रहेगी वो ये है रूल कुदुस के फवायद, बेनिफिट्स ऑफ होली स्पिरिट। आइए रूल कुदुस के फवायद की बात करते हैं। सबसे पहला इसका फायदा है रूल कुदुस हमें नया बनाता है। रूल कुदुस हमें नया बना देता है, ये इसका बेनिफिट है कि वो जब जब किसी के जीवन में जाएगा इस बेनिफिट को रिलीज करेगा कि वो नया इंसान हो जाएगा। तीतस 3:5 में लिखा है, तो उसने हमको निजात दी मगर रास्तबाजी के कामों के सबब से नहीं जो हमने खुद किए, बल्कि अपनी रहमत के मुताबिक नई पैदाइश के गुस्ल और रूल कुदुस के हमें नया बनाने के वसीले से। बाइबल कहती है नई पैदाइश का गुस्ल अलग है जो बपतिस्मा है, और उसका अगला काम यह है कि रूल कुदुस के नया बनाने के वसीले से। अजीजों रूल कुदुस का पहला बेनिफिट यह है
کہ وہ ہر انسان کو بائبل کہتی ہے کہ ایک نیا انسان بنا دیتا ہے، اس کی نئی ولادت ہوتی ہے، یہ اسے پہلا روح القدس کی معموری کے بعد پہلا فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ نمبر دو میں یہ ہے، روح القدس ہمیں مسیح میں زندہ کرتا ہے۔ پہلا فائدہ کہ ہم مسیح میں نئے انسان بن جاتے ہیں۔ نمبر 2 میں یہ ہے کہ روح القدس پانے کے بعد جو فائدہ حاصل ہوتا ہے، ہم مسیح میں زندہ ہو جاتے ہیں۔ یوحنا 6:63 زندہ کرنے والی تو روح ہے، جسم سے کچھ فائدہ نہیں۔ جو باتیں میں نے تم سے کہی وہ روح بھی ہیں اور زندگی بھی۔ لکھا ہے زندہ کرنے والی تو روح ہے۔ عزیزو، بائبل یہ واضح کہتی ہے کہ روح القدس ہی زندہ کرتا ہے۔ ایک اور ورس کو دیکھے میں بات کرتا ہوں آپ سے۔ افسیوں 2:1 میں لکھا ہے، افسیوں 2 باب اس کی پہلی آیت میں، اس نے تمہیں بھی زندہ کیا جب اپنے قصوروں اور گناہوں کے سبب سے مردہ تھے۔ ان دونوں ورسز میں لفظ زندہ ہے۔ تو پہلی ورس یہ کہہ دیتی ہے کہ یہ زندہ حالت ہمارے اندر اگر ٹرانسفر ہوئی ہے نا، تو وہ روح القدس کی معرفت سے ٹرانسفر ہوئی ہے، اور یہ اس کا بینیفٹ ہے۔ نمبر 3 کا بینیفٹ، روح القدس ہمیں موت اور گناہ کے بند سے آزاد کر دیتی ہے۔ روح القدس کی معموری، روح القدس کا بپتسمہ ہمیں موت اور گناہ کے بند سے آزاد کرتا ہے۔ آئیے پڑھیے رومیو 8:2 میں، رومیو 8:2 کیا کہتی ہے؟ کیونکہ زندگی کے روح کی شریعت نے مسیح یسوع میں مجھے گناہ اور موت کی شریعت سے آزاد کیا۔ کیونکہ زندگی کی روح کی شریعت نے کہاں سے؟ مسیح یسوع میں مجھے گناہ اور موت کی شریعت سے آزاد کیا۔ عزیزو، یہ زندگی کا روح ہے جو موت سے، اور بائبل کہتی گناہ کے بند سے، اس کے شکنجے سے ہمیں آزاد کرتا ہے۔ تو یہ بینیفٹ ہے کہ روح القدس کیا کرتا ہے؟ ہر ایک انسان کو موت اور گناہ کے بند سے، اس کے شکنجے سے چھڑا لیتا ہے۔ نمبر 5 میں اس کا بینیفٹ، روح القدس ہمیں گواہی دیتا ہے۔ روح القدس ہم پر گواہی دیتا ہے کہ ہم خدا کے فرزند ہیں۔ عزیزو، یہ روح القدس کی معموری کے بعد ہر بشر کو بینیفٹ حاصل ہوتا ہے کہ پاک روح اس کے لیے بار بار بولتا ہے کہ یہ خدا کا فرزند ہے، یہ خدا کی بیٹی ہے، یہ خدا کا بیٹا ہے۔ اس پر وہ گواہی دیتا ہے مسلسل۔ آؤ پڑھو ایک ورس کو، رومیو 8:16 میں، رومیو 8:16 کہتی ہے، روح خود ہماری روح کے ساتھ مل کر گواہی دیتا ہے کہ ہم خدا کے فرزند ہیں۔ یہ بینیفٹ ہے، آپ کی کنفرمیشن ہو رہی ہے، اس بات کے لیے آپ کو اناؤنس کیا جا رہا ہے، اور یہ اوپنلی آپ کے لیے اعلان ہوتا ہے کہ روح القدس آپ کے لیے بول کر گواہی دے رہا ہے، یہ خدا کا بیٹا ہے یا یہ خدا کی بیٹی ہے۔ اس کے بعد نمبر 5 میں عزیزو جو روح القدس کا بینیفٹ ہے وہ یہ ہے، روح القدس سچائی کی راہ کے لیے ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ جب آپ اس سے معمور ہو جاتے ہو، بھر جاتے ہو، آپ کو غیر زبان کا تجربہ ہو جاتا ہے، اب کیا ہوتا ہے کہ جب روح کو آپ نے پا لیا تو وہ ہمیشہ آپ کو سچائی کے لیے گائیڈ کرے گا، وہ راستے دکھائے گا۔ پڑھو اس ورس کو، یوحنا 16:13 میں، یوحنا 16:13 میں، لیکن جب وہ یعنی روح حق آئے گا تو تم کو تمام سچائی کی راہ دکھائے گا، اس لیے کہ وہ اپنی طرف سے یہ نہ کہے گا، لیکن جو کچھ سنے گا وہی کہے گا، اور تمہیں آئندہ کی خبریں دے گا۔ عزیزو، لکھا ہے یعنی روح حق آئے گا تو تم کو سچائی کی راہ دکھائے گا۔ آج
لوگوں کو اگر سچائی کی راہ دکھتی نہیں ہے تو اس کی بڑی وجہ یہ ہے اگر وہ الجھے پڑے ہیں، کنفیوز ہیں کہ کیا کریں کیا نہ کریں، کس چیز کو فالو کریں کس کو نہ کریں، کیونکہ اس ٹائم دنیا میں بے شمار تعلیمات ہیں، بے شمار میں کہتا ہوں ڈاکٹرینز ہیں، کنسپٹس پائے جاتے ہیں، نظریات ہیں، عقیدے پائے جاتے ہیں۔ روح القدس ان چیزوں کو پرکھنے میں، سمجھنے میں رہنمائی کرتا اور وہ سچائی کی طرف لے جاتا ہے۔ نمبر 6 میں یاد رکھو، اس کا فائدہ یہ ہے، روح القدس خدا کی عبادت کے لیے تحریک دیتا ہے۔ آپ کو یاد رکھیے گا عزیزو، روح القدس کی اس معموری کے لیے جب آپ معمور ہوتے ہو، بائبل یہ کہتی ہے آپ کو عبادت کے لیے تحریک حاصل ہوتی ہے۔ وہ آپ کو رات کے پچھلے پہروں میں بھی اٹھاتا ہے، اٹھ ورشپ کر، اٹھ حمد و ثنا کر، اٹھ خدا کے ساتھ وقت گزار۔ آئیے پڑھیں گے فلیپیوں 3:3 میں، فلیپیوں 3:3 میں، کیونکہ مختون تو ہم ہیں جو خدا کی روح کی ہدایت سے عبادت کرتے گئے۔ عبادت کیسے ہوتی ہے؟ خدا کی روح کی ہدایت سے۔ ہمارے لیے عبادت کا طریقہ کار بدل گیا ہے۔ ہم کرتے ہیں قرضے میں آنے کے بعد، مرض میں آنے کے بعد اور غرض میں آنے کے بعد، لیکن جو خدا کی عبادت کا صحیح کلیہ ہے وہ روح کی معموری کے بعد ہوتا ہے، کیونکہ وہ پھر آپ کو اٹھاتا ہے کہ اٹھو خدا کے ساتھ وقت گزارو۔ نمبر 7 میں اس کا بینیفٹ یہ ہے، روح القدس میں سب کچھ سکھاتا ہے۔ آپ کے لیے کوئی بھید نہیں رہتا، آپ کہیں رکے نہیں رہتے، آپ الجھے نہیں رہتے، وہ آپ کو بطور استاد گائیڈ کرتا ہے۔ پڑھو اس کو یوحنا 14:26 میں، یہ بینیفٹ ہے عزیزو کہ آپ اسی سے سیکھتے ہو۔ 14:26 میں، لیکن مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا وہی تمہیں سب باتیں سکھائے گا اور جو کچھ میں نے تم سے کہا وہ سب یاد دلائے گا۔ اب اس میں سکھانا اور یاد دلانا دو چیزوں کو منشن کیا گیا ہے، اور یہ دونوں چیزیں اس مسیحی کی زندگی میں تب ہوتی ہیں جب وہ یاد رکھو نئے سرے سے پیدا ہو جاتا ہے، جب یاد رکھنا وہ مسیح میں ٹوٹل آ کر ان ساری کنڈیشنز کو ماننا شروع کر دیتا ہے جو بائبل بتاتی ہیں، اس کے احکام کو فالو کرنا شروع کر دیتا ہے۔ سو بائبل کہتی ہے نمبر 8 میں اس کا جو جواب ہے کہ روح القدس کے کیا فوائد ہیں، اس کے بینیفٹس کیا ہیں، تو 8 نمبر میں اس کا جواب یہ ہے، کیونکہ 7 میں ہم نے سیکھا روح القدس میں سب کچھ سکھاتا ہے، نمبر 8 میں یہ ہے کہ روح القدس میں ہر طرح کی کمزوری میں مدد دیتا ہے۔ ہر طرح کی کمزوری میں روح القدس ہمیں مدد دیتا ہے۔ عزیزو، بائبل یہ کہتی ہے رومیو 8:26 میں، رومیو 8:26، اسی طرح روح بھی ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے۔ روح بھی ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے، کیونکہ جس طور سے ہم کو دعا کرنا چاہیے وہ ہم نہیں جانتے۔ عزیزو، وہ کمزوری کسی بھی حصے کے لیے کیوں نہ ہو، کسی بھی ذمہ داری کو لے کے ہم کمزور کیوں نہ ہو، بائبل یہ کہتی ہے کہ روح کا کام یہی ہے کہ وہ ہماری ان کمزوریوں میں ہمیں مدد دے۔ عزیزو، 2 بینیفٹس اس کے اور ہیں۔ نمبر 9 کا بینیفٹ یہ ہے، روح القدس ایماندار کی زندگی میں روح کے پھل پیدا کرتا ہے، روح کے پھل پیدا کرتا ہے۔ بینیفٹس آتے ہیں معموری کے بعد، اور یہ 9ویں نمبر کا بینیفٹ ہے کہ آپ پر پھر روح کے پھل لگنا شروع ہو جاتے ہیں، اور وہ پھل کون سے ہیں؟ غلطیوں 5:22 اور 23 میں، 5 چیپٹر 22 اور 23 2 ورسز میں، مگر روح کا پھل محبت،
खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिलम, परहेजगारी है। इसलिए ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालिफ नहीं है। आप चाहते हो कि आप लोगों से मोहब्बत कर पाओ, जरूरी है आपका रूह से भरना। आपकी जिंदगी के अंदर अगर खुशी का या इत्मीनान का या तहम्मुल का फकदान है, वो चीजें सिरे से है ही नहीं है, मैं आपको दावा देने को तैयार हूं, आपको सिर्फ मामूरी चाहिए। मामूरी के साथ ये चीजें खुद ब खुद आपकी जिंदगी का हिस्सा बनती जाएंगी। आखिर में अजीजों, आखिरी जो इसका पॉइंट है, रूह कुदुस हमें, ये नंबर 10 का बेनिफिट है कि रूह कुदुस हमें मुअस्सर गवाह बनने के लिए कुव्वत देता है। मुअस्सर, अफेक्टिव विटनेस होने के लिए बाइबल कहती है वो हमें स्ट्रेंथ देता है, वो पावर देता है, वो विजडम देता है। अमाल 1:8 में, लेकिन जब रूह कुदुस तुम पर नाजिल होगा तभी कुव्वत आएगी। नजूल के बाद, तो ये नजूल के बाद का ये बेनिफिट है कि नंबर 1 स्ट्रेंथ आएगी, पावर आएगी, डूनामिस पावर है जिसे बाइबल कहती है, और इसके बाद लिखा है तुम मेरे गवाह होगे। अजीजों, ये कुल मिला के ना, याद रखना 10 फवायद हैं जो आप में मैंने सीखे कि रूह कुदुस के मुतालिक आज जो सवालात हमने सीखे। पहला सवाल कि रूह कुदुस पाना क्यों जरूरी है, इसके तकरीबन हमने 7 जवाब लिए। रूह कुदुस के बपतिस्मे को किस तरह से हासिल किया जा सकता है, इस सवाल के तकरीबन 5 जवाब हमने लिए। रूह कुदुस के बपतिस्मे का मकसद क्या है, इसके जनाब हमने 4 जवाबात लिए। और रूह कुदुस के फवायद क्या हैं, इसके जवाब में हमने 10 जवाब हासिल किए। अजीजों, तो नॉलेज ऑफ होली स्पिरिट की स्टडी यहां पर आज खत्म होती है, और मेरा ईमान है कि रूह कुदुस के इन 6 हिस्सों के अंदर, रूह कुदुस की स्टडी के इन 6 पार्ट्स के अंदर हमने बहुत सारी चीजों को सीखा है। अजीजों, याद रखिएगा, इसके बाद हम इल्म इलाही की जो अगली किस्म है, हम खुदा के फजल से उस पर बात करेंगे, और नेक्स्ट जो हमारा हिस्सा होगा वो अगली किस्म का पार्ट 1 होगा, और खुदा के फजल से जल्द हम अगली स्टडी को भी खुदा के फजल से आप तक लेकर आएंगे। खुदावंद आपको बरकत दे। जो कुछ इस स्टडी में आपने सीखा है, इसको जरूर आप दूसरों से शेयर करें, यह आपकी जिम्मेदारी है। गॉड ब्लेस यू। जय मसीह की। आमीन।